چھڑکتے چلے، جس کی خوشبو سے رستے مہکتے چلے، اور چاند تارے جنوں میں چمکنے لگے، کہکشاں زیر پا آج کی رات ہے، اور طور پر رفعت لامکانی کہاں، لندرانی کہاں، مرانی کہاں، ارے جن کا سایہ نہیں ان کا ثانی کہاں، ارے ان کا ایک معجزہ آج کی رات ہے، تو کیا بنا نام خدا اسرا کا دولہ نور کا، کیا بنا نام خدا اسرا کا دولہ نور کا، کیا بنا نام خدا اسرا کا دولہ نور کا، سر پہ صحرا نور کا، پر میں شہانہ نور کا، اللہ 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 اللہ، اے رضا یہ احمد نوری کا فیض نور ہے، کہ اے رضا یہ احمد نوری کا فیض نور ہے، ہو گئی میری غزل پڑھ کر قصیدہ نور کا، اللہ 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 اللہ۔ ہر کلام اعلیٰ حضرت کا پیش کروں گا، اجازت مل کر دعائیہ کلمات مل کر سارے میں پڑھیے۔ ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں، ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں، ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں، کہ جب آ گئی ہیں جوشے رحمت پہ ان کی آنکھیں، جب آ گئی ہیں جوشے رحمت پہ ان کی آنکھیں، جلتے بجھا دیے ہیں، جلتے بجھا دیے ہیں، روتے ہنسا دیے ہیں، جلتے بجھا دیے ہیں، روتے ہنسا دیے ہیں، ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں، اور میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا، میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا، تو دریا بہا دیے ہیں، در پہ بہا دیے ہیں، دریا بہا دیے ہیں، در پہ بہا دیے ہیں، ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں، اسرا میں گزرے
गुजरे जिस दम बेड़े पे कुदसियों के वो मंजर कैसा होगा, हमें भी वो मंजर दिखा दो। अरे खुदा ही दे सब्र जाने पुरगम, दिखाऊं क्यों कर तुम्हें वो आलम। जब उनको जुर्मुट में लेके कुदसी, अरे जिना का दूल्हा बना रहे थे, और उतार कर उनके रुख का सदका वो नूर का बट रहा था बड़ा, कि चाँद सूरज मचल मचल कर जबी की खैरात मांगते थे। और वही अब तक छलक रहा है कि वही तो जौबन टपक रहा है, कि नहाने में जो गिरा था पानी कटोरे तारों ने भर लिए थे, और बचा जो तलबों के उनका दोवन, बना वो जन्नत का रंग रोगन। जिन्होंने दूल्हा की पाई उतरन, वो फूल गुलदारे नूर के हैं। तजल्लिए हक का सेरा सर पर चला तो तस्लीम की निछाव, दो रूया कुदसी परे जमा कर रे खड़े सलामी के वास्ते थे। असरा में गुजरे जिस दम बेड़े पे कुदसियों के होने लगी सलामी, पर झुका दिए हैं उनकी महक ने दिल के गुलचे खिला दिए हैं, और मुल्के सुकून की शाही तुमको रज़ा मुसल्लम, मुल्के सुकून की शाही तुमको रज़ा मुसल्लम, जिस समते आ गए हो सिक्के बिठा दिए हैं उनकी महक ने दिल के गुंचे खिला दिए। जनाब मोहतरम मोहम्मद लुकमान कादरी अत्तारी साहेब जो बड़े खूबसूरत अंदाज में आका की बारगाह में हाजिरी पेश फरमा रहे थे। हमारे स्टेज की ज़ीनत बने मेरे वतन अजीज के अजीम सना खान बारे बोले जनाब मोहतरम मोहम्मद